बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आल मुहम्मद। मैं हूँ हकीम सैयद ज़ैनुल हसन काज़मी। आप देख रहे हैं मेरा चैनल काज़मी हेल्थ टीवी। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज का टॉपिक बहुत ही ज़रूरी है। मैंने ये ज़रूरी इसलिए समझा है कि इसके अमल ना करने पे जो हमारे मसाइल होते हैं वो तकरीबन ऐसी बीमारियां लगती हैं जो लाइलाज होती हैं, जिनका कोई इलाज नहीं होता। तो हमें अगर मासूमीन अलैहिस्सलाम ने हर चीज़ की गाइडेंस दी है, तो अगर मासूमीन ने इन बातों में बताने में कोई हरज नहीं समझा, तो हमारा भी हक बनता है कि हम इन बातों को समझें, इन बातों को देखें, इन बातों को सीखें, जितना हो सके इन बातों को शेयर करें। क्योंकि अगर आइमा मासूमीन अलैहिस्सलाम ने हमें ये बातें बताई हैं तो इनमें कोई हरज नहीं होता। टॉपिक मेरा जो है वो बहुत ही ज़रूरी है कि हम बिस्तरी के जो मुख्तलिफ आजकल जो तरीक़ाकार गलत अपनाए जाते हैं, तो आइमा मासूमीन अलैहिस्सलाम ने हमें क्या बताया उसके बारे में, ये मैं इस वीडियो में आपको सारी डिटेल बताऊंगा। इसके अलावा एक सवाल एक और पैदा होता है कि जब हम बच्चा गूंगा पैदा होता है तो वो सारी ज़िंदगी के लिए गूंगा होगा, तो वो क्यों हो जाता है? अल्लाह पाक हमारे ऊपर ये इम्तिहानात तो नहीं करता। बहुत सारी मुसीबतें और बीमारियां हम खुद अपनी कोताहियों की वजह से वो अपने ऊपर लागू कर लेते हैं, अपने ऊपर वो लगा लेते हैं। तो एक और सवाल जो बहुत ज़्यादा होता है कि बच्चा जो है वो हिजड़ा शी मेल जिसे हम कहते हैं, या आम अल्फाज में जो है खुसरा जो लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, वो ये आम अल्फाज इसलिए इस्तेमाल करने पड़ते हैं कि कई ऐसे लोग हैं जिन्हें फिर वो बात समझ नहीं आती। तो हिजड़ा बच्चा क्यों पैदा होता है, इसके बारे में भी आइमा मासूमीन अलैहिस्सलाम ने फरमाया है, बताया है हमें। अक्सर बच्चे बिस्तर पे पेशाब करते हैं, बहुत ज़्यादा उन्हें मसला होता है, तो उसके लिए भी मासूमीन अलैहिस्सलाम ने बताया है कि बच्चा क्यों ऐसा पैदा होता है कि वो बिस्तर पे बहुत ज़्यादा पेशाब करने का उसे मसला होता है। इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं। बच्चा अंधा क्यों पैदा होता है, ठीक है, ये सारी चीज़ें हमें हमारी अपनी गलतियों की वजह से होती हैं, जिनका हमें मासूमीन गाइड करके गए हैं। ये और बात है कि अगर हम अमल नहीं करेंगे तो वो मसले हमारे सामने आएंगे। तो मुख्तलिफ हदीस हैं, फरमान हैं कि जिसमें मना किया गया है, जो तरीक़ेकार हैं उनसे, ख़ुसूसन हैज़ की हालत में हम बिस्तरी मीटिंग जो है वो हराम है, वो नहीं करनी चाहिए। ठीक है, उन दिनों में अगर आप हम बिस्तरी करेंगे, एक तो शरई तौर पे मना है, दूसरा उसके जो है उस साइड इफ़ेक्ट्स हैं। ठीक है, मेडिकली भी उसके नुकसानात हैं कि वो मेल के अंदर इन्फेक्शन हो जाता है और बेऔलादी का मसला होता है, पस सेल ज़्यादा आने लग जाते हैं, तो उसके नुकसानात भी हैं कि फिर वो हमल मुश्किल हो जाता है। कई लोगों के हमल इसलिए नहीं हो रहे होते कि अगर वो इन दिनों में एहतियात नहीं करते, तो पूरे 7 दिन आपने ये गैप एहतियात करना होता है। अगर अक्सर ही होता है कि हमारे 2-3 दिन सही मेंसेस होते हैं, उसके बाद अक्सर लेडीज़ को सही तरह मेंसेस नहीं होते, तो वो गुस्ल कर लेती हैं, तो वो उन्हें यही लगता है कि मेंसेस शायद ख़त्म हो गए, अब हम बिस्तरी कर सकते हैं। तो उन दिनों में अगर वो करेंगे तो क्योंकि ब्लड थोड़ा बहुत आ रहा होता है तो उससे फिर इन्फेक्शन हो जाता है, तो वो नहीं करना चाहिए। अच्छा, इसके अलावा जो मासूमीन ने मना किया है वो महीने की, इस्लामी महीने की पहली, दरमियानी और आखिरी रात, ठीक है, इन दिनों में भी हम बिस्तरी करने से मना किया गया है। उसकी वजह यह है कि मासूमीन ने फरमाया कि इन दिनों में अगर हम बिस्तरी करेंगे तो बच्चा जो पैदा होगा उसमें बीमारियां ज़्यादा होंगी, बहुत सारी वो बीमारियां लेके पैदा होगा। ठीक है, इसके बाद मासूमीन ने फरमाया है कि ज़ोर के बाद, ठीक है, ज़ोर का जो टाइम है उस टाइम में भी हम बिस्तरी ना करें। उसमें ये होता है कि बच्चा, अगर आपका नुतफ़ा वो ठहर जाएगा, प्रेगनेंसी होगी, तो बच्चे में बीमारियाँ होंगी। ठीक है, इसके अलावा जो आजकल, क्योंकि हम इन चीज़ों से दूर हैं, मासूमीन के फरमान हमें नहीं पता इतने, तो खड़ा होकर जो है हम बिस्तरी वो भी नहीं करनी चाहिए। उससे मासूमीन ने फरमाया है कि जो बच्चा, अगर उसमें प्रेगनेंसी हो जाएगी, तो बच्चा जब पैदा होगा तो उसे बिस्तर पर पेशाब करने का मसला होगा। अक्सर आपने देखा है कि बहुत ज़्यादा बच्चों को बिस्तर पे पेशाब बड़े भी हो जाते हैं, वो करते रहते हैं, तो वो हमारी खुद अपनी कोताहियाँ होती हैं। अगर आप मासूमीन ने फरमाया है तो ये हक़ है कि अगर इस नतीजे में आप खड़े होकर हम बिस्तरी करेंगे, बच्चा पैदा होगा, तो वो बिस्तर पर पेशाब करेगा। ठीक है,
اب ایک اور مسئلہ ہے جی، اکثر آپ نے دیکھا کہ گونگے بچے پیدا ہوتے ہیں پیدائشی طور پہ. اب وہ بھی ائمہ معصومین علیہ السلام نے اس کا حل بتایا ہے کہ جماع کے دوران کلام کرنا. ٹھیک ہے، آپ اگر باتیں کریں گے جماع کے درمیان تو وہ مکروہ ہے، اور اس کے درمیان جو بچہ پیدا ہوگا وہ گونگا بچہ پیدا ہوگا. اب دیکھیں چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں، ہمیں اگر نہیں پتہ تو اس سے مسئلہ کتنا بڑا ہے. اگر بچہ گونگا پیدا وہ ساری زندگی گونگا رہے گا، آپ کے لیے مسئلہ، اس کے لیے مسئلہ، پریشانی. تو اس سے بچنے کے لیے بہتر ہے کہ آپ کلام نہ کریں. اچھا، ایک اور ہے کہ معصومین نے فرمایا کہ اگر آپ بستری کے دوران اگر شرمگاہ کی طرف فیمیل کے دیکھتے ہیں، نظر کرتے ہیں، تو بچہ جو اس کے نتیجے میں پیدا ہوگا وہ اندھا بچہ پیدا ہوگا. ٹھیک ہے، اب کتنا بڑا نقصان ہے اس کے نتیجے میں ساری زندگی اگر وہ بچہ اندھا پیدا ہوتا ہے تو. اچھا، ایک اور جو سب سے بڑا جواب مجھے ائمہ معصومین کی ملا فرمان میں کہ اگر آپ ہم بستری کے درمیان اپنی مسز کے علاوہ کسی اور کے بارے میں سوچتے ہیں تو اس کے نتیجے میں اگر عمل ہوگا، پیدا ہونے والا بچہ جو ہے وہ معصومین فرماتے ہیں کہ ہیجڑا ہوگا. ٹھیک ہے، خسنا ہوگا. شیمل بچہ تب پیدا ہوتا ہے جب آپ بستری کے درمیان کسی اور کے بارے میں سوچتے ہیں. تو یہ آپ دیکھ لیں کہ کتنا بڑا مسئلہ ہے، ساری زندگی کا مسئلہ ہے. اچھا، ایک اور معصومین نے منع کیا ہے کہ پھلدار درخت کے نیچے آپ نے ہم بستری نہیں کرنی. اس کے نتیجے میں جو بچہ پیدا ہوگا وہ بچہ سنگ دل پیدا ہوگا، ظالم و جابر بچہ پیدا ہوگا. ٹھیک ہے جی. اس کے علاوہ عید الاضحیٰ کی رات کو منع کیا گیا کہ ہم بستری نہ کریں. سورج کے شعاع کے سامنے اوپن جگہ پہ دن کو آپ بھی ہم بستری نہیں کر سکتے. اذان و اقامت کے درمیان ہم بستری نہیں کر سکتے. حاملہ کے ساتھ ویسے تو منع نہیں ہے، آپ کر سکتے ہیں احتیاط کے ساتھ، لیکن یہ ہے کہ فرمان کے مطابق یہ ہے کہ حاملہ کے ساتھ اگر آپ ہم بستری کریں تو باوضو ہو کے کریں. ویسے بھی باوضو ہو کے کریں کیونکہ شرعی عمل ہے تو ثواب ہے اس میں اگر باوضو ہو کر کریں گے، لیکن حاملہ کے بارے میں خصوصاً کہا گیا ہے کہ باوضو ہو کر. اس کے علاوہ چھت پر کھلے آسمان کے نیچے منع کیا گیا ہے. سفر کی رات اگر آپ نے سفر کرنا ہو، صبح کہیں دور جانا ہو تو اس رات بھی منع کیا گیا ہے. چھت پر کرنے کا یہ کہا گیا کہ جو بچہ آپ کا پیدا ہوگا وہ بے شرم بے حیا بچہ اگر پیدا ہو جائے گا اگر آپ چھت پہ کھلی جگہ پہ ہم بستری کریں گے. خوف و پریشانی کی حالت میں ہم بستری کرنے سے منع کیا گیا ہے. اس کے علاوہ جی کھانا کھا کے معصومین کی فرمان کے مطابق سحری کے وقت پچھلی رات کو ہم بستری کا حکم دیا گیا. اگر وہ کریں تو وہ زیادہ بہتر ہے. اس کے نتیجے میں پیدا ہونے والا بچہ مولا کا فرمان کہ وہ تندرست و خوبصورت بچہ پیدا ہوتا ہے. کھانا کھا کے ویسے بھی میڈیکلی منع ہے کہ اگر آپ کھانا کھا کے ہم بستری کرتے ہیں فوراً کچھ دیر بعد، کیونکہ میدا و سارا جسم لگا ہوتا ہے خوراک کو ہضم کرنے میں، تو اگر آپ ہم بستری کریں گے تو وہ جسم کو آپ نے ایک نئے طرف لگا دیا تو وہ ہضمہ خراب ہوتا ہے، خوراک صحیح طرح ہضم نہیں ہوتی، اس کے نتیجے میں پیٹ باہر نکلتا ہے. ایک اور مسئلہ ہے جی، کیونکہ گھر چھوٹے ہونے کی وجہ سے یہ مسائل ہوتے ہیں کہ بچوں کے سامنے آپ کوشش کریں کہ ٹائم آپ کا وہ ہونا چاہیے کہ کم از کم بچے سو رہے ہوں، کم از کم وہ کچھ سن نہ رہے ہوں. تو اس طرح کے نتیجے میں معصومین نے فرمایا ہے کہ اگر بچہ پیدا ہوگا بچے کے سامنے آپ کریں گے تو بچہ پیدا ہونے والا زانی اور شرابی بچہ پیدا ہوگا. ٹھیک ہے، تو یہ بھی مسائل ہوتے ہیں کہ بچہ بڑا ہو کے وہ زانی ہو جائے گا. تو یہ معصومین کے فرمان میں ان پہ کوشش کریں آپ جتنا ہو سکے عمل کریں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ. شکریہ.